बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है दोस्तों, ठीक हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैर आफियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक, कभी ए नौजवान मुस्लिम तदब्बर भी किया है तूने, वो क्या गर्दों था जिसका तू है एक टूटा हुआ सितारा। मेरे दोस्तों और भाइयों, अल्लामा इकबाल हमें ख्वाब गफलत से जगाने की कोशिश कर रहे हैं। हमें इस बात को सोचने पर मजबूर कर रहे हैं कि हम अपने अंदर झांकें और देखें वो क्या गर्दों था जिसके हम टूटा हुआ सितारा हैं। ए नौजवान, तुझे क्या हो गया है? तू इतना बेबस तो पहले कभी नहीं था जितना बेबस तू आज है। इतना लाचार तू पहले कभी नहीं था जितना लाचार तू आज है। आज हर सबक तेरी तबाही के किस्से, आज हर तरफ तेरी बर्बादी की दास्तानें, आज हर तरफ तू मारा जा रहा है, हर तरफ तेरी इज्जत लूटी जा रही है, हर तरफ तुझे सताया और रुलाया जा रहा है, तेरे घर गिराए जा रहे हैं, तेरे देश को उजाड़ दिया गया, तेरे खेत उजाड़े जा रहे हैं। जब तलू होता है तो पहला खतरा उसे जो खून का मिलता है वो तेरा है। वो जब गुरूब होता है तो आखिरी खतरा जो खून का उसे जिसके ऊपर उसकी किरणें पड़ रही होती हैं वो तेरा होता है। ए नौजवान मुस्लिम, ए मुस्लिम नौजवान, तुझे आखिर क्या हो गया? किस चीज़ ने तुझे इतना गिरा दिया? तेरे सामने तो कोई चीज़ टिकती ही नहीं थी, तो फिर आज तुझे क्या हो गया? बता दिया, किस चीज़ ने तुझे इतना कमज़ोर कर दिया? किस चीज़ ने तुझसे तेरी इज्जत भी छीन ली, तेरी गैरत भी छीन ली, और तेरे अंदर वो जज्बा जो था, वो जुनून जो था, वो भी अब बाकी ना रहा। इकबाल सवाल करते हैं, इकबाल पूछते हैं, इकबाल दावत देते हैं, इकबाल हर नौजवान को गौर करने की तरफ बुलाते हैं कि सोच, तू ज़रा गहराई के अंदर जा, ज़रा तन्हाई के अंदर जा, अपने आप से सवाल कर, क्या हो गया? वो कौन सी मता तेरे पास थी जो आज नहीं की थी? इकबाल पूछते हैं, वो कौन सी ताकत थी जो आज तेरे पास नहीं रही? वो कौन सी ताकत थी जिसके साथ तू इज्जतों और बुलंदियों और रिफ़तों पर था, और वो कौन सी ताकत अब तेरे पास नहीं है कि तू हकीर है, तू पस्तियों में पड़ा मिलता है? इकबाल पूछते हैं, इकबाल सवाल करते हैं, इकबाल गौर करने की दावत देते हैं हर उस नौजवान मुसलमान को जिसके अंदर जो अल्लाह का नाम लेता है, जो नबी वसल्लम की रिसालत पर ईमान ले आया है। इकबाल पूछते हैं, तुझे क्या चीज़ खाए जा रही है? किस चीज़ ने तुझे इस तरह बर्बाद कर दिया? किस चीज़ ने तुझे से तेरा माजी छीन लिया? मेरे दोस्तों और भाइयों, जब मैंने गौर किया, जब मैंने देखा, तो मुझे पता चला कि वाकई हमसे एक बड़ी भूल भी हुई है, हमसे एक बहुत बड़ी ख़ता भी हुई थी, और हमसे एक बहुत बड़ा गुनाह भी हुआ है। जब मैंने अपने अंदर से पूछा, जब मैंने अपने आप से पूछा, तो अंदर से एक आवाज़ आई, और उस आवाज़ मेरे कानों में पड़ी, और आज मैं वो आवाज़ आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ। वो क्या आवाज़ थी? वो आवाज़ ये थी कि जब मुसलमान अल्लाह का ग़ुलाम था तो पूरा ज़माना मुसलमानों का ग़ुलाम था, इस नौजवान का ग़ुलाम था। लेकिन जब अल्लाह की ग़ुलामी छोड़कर इस नौजवान ने बंदों की ग़ुलामी इख्तियार करनी शुरू कर दी, तब अल्लाह ताला ने फिर इसे वो मकाम भी छीन लिया, वो मर्तबा भी छीन लिया, और फिर सारे ज़माने का इसे ग़ुलाम बना दिया। आज दर बदर की ठोकरें हमारा मुकद्दर, आज रसवाइयाँ हमारा मुकद्दर, आज मायूसियाँ हमारा मुकद्दर, आज परेशान हम, आज हमारी इज़्ज़त गैर महफूज। वजह जब मैंने ढूंढी, जब मैंने अपने आप से पूछा, तो आवाज़ यही आ रही थी, मेरे अंदर से यही आवाज़ उठ रही थी कि हमने अल्लाह की ग़ुलामी से निकल आए, हमने अल्लाह से बगावत कर दी। क्योंकि जब हम अल्लाह के ग़ुलाम थे, हम वो करते थे
جو اللہ کہتا تھا ہم اس سے رک جاتے تھے، جس سے اللہ منع کرتا تھا ہم اس راستے پر چلتے تھے جس راستے پر چلنے کا ہمیں حکم دیا گیا تھا، ہم اس راستے سے کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے تھے جس راستے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں منع کیا تھا۔ جب ہماری یہ حالت تھی تو دنیا کے اوپر ہم سب سے زیادہ طاقتور تھے، ہم سب سے زیادہ عزت دار تھے۔ جب اللہ کی غلامی کے اوپر ہم نے اپنے آپ کو دے دیا تھا تو ہم سے زیادہ کوئی طاقتور نہیں تھا، لیکن جب ہم نے اللہ کی غلامی سے نکل آئے اور بندوں کی غلامی اختیار کی تو اللہ تعالیٰ نے وہ ساری رفتیں، وہ ساری عزتیں ہم سے چھین لیں اور ہم زمین کی پستیوں میں جا گرا دی اسلاف سے جو میراث ہم نے پائی تھی، ثریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا۔ ہماری ناکامیوں کا بس ایک ہی سبب ہے، ایک ہی راز ہے، اگر جو میں جان سکا ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ مجھ سے پڑھے لکھے ہوں، ہو سکتا ہے آپ اہل علم ہوں، ہو سکتا ہے آپ دانشور ہوں، ہو سکتا ہے آپ کا بڑا عبور ہو دنیا کے علموں کے اوپر، اور آپ کے نزدیک مسلمانوں کی پستی کا کوئی اور سبب ہو، لیکن میں نا علم، میں طالب علم کے نزدیک جو مجھے اپنے من سے آواز آ رہی تھی وہ یہی تھی کہ ہم اللہ کی غلامی میں جب سے نکلے ہیں تب سے دنیا کی رسوائیاں ہمارا مقدر بن گئی ہیں، تب سے زمین ہمارے اوپر تنگ ہو گئی ہے، تب سے عذاب در عذاب ہمارے اوپر آ رہے ہیں، تب سے رسوائیاں ہمارا مقدر بن چکی ہیں۔ میرے دوستوں اور بھائیوں، انسان اگر آج چاہتا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کے ہاں ہمیں دوبارہ وہی رتبہ ملے، ہمارے وہی مقام ملے، تو پھر ہمیں لوٹنا ہوگا اپنے ماضی کی طرف اور کھنگالنا ہوگا اور دیکھنا ہوگا وہ کون سا خزانہ تھا جو ان لوگوں کے پاس تھا، وہ کون سی طاقت تھی جو ان لوگوں کی پشتیبان تھی۔ تو وہاں بھی آپ کو یہی طاقت ملے گی کہ وہ اللہ کے غلام تھے، ہم نفس کے غلام ہیں، اپنے خواہشات کے غلام ہیں، اپنے ترجیحات کے غلام ہیں۔ جب ہم نے اپنی ترجیحات اللہ کی ترجیحات اپنی ترجیحات بنا لیں، جب اللہ کی غلامی میں ہم نے خود کو دے دیا، جب اپنی خواہشات کو اللہ کے آگے سرنگو کر دیا، جب اللہ کے آگے جھکا دیا اور اللہ کے راستے کے اوپر ہم چل نکلے، تو پھر دنیا کی کوئی طاقت ہمارے سامنے نہیں تھی۔ اور آج بھی ایسا ہو سکتا ہے، آج بھی ہمارا ماضی ہمارا انتظار کر رہا ہے، بس ہمیں چلنے کی ضرورت ہے، ہمیں رب کی غلامی میں آنے کی دیر ہے۔ اللہ تعالیٰ تو کھڑے ہیں، انتظار کر رہے ہیں کہ کب تو میرے پاس آتا ہے، اور جب میں تیرا ہاتھ بنتا ہوں، جب میں تیری زبان بنتا ہوں،